दोस्तों बादशाह से कौन सी ऐसी गलती हुई जो पूरा का पूरा बस्ती तबाह कर दिया गया। दोस्तों चलो देखते हैं ये मौलाना साहब क्या बोलते हैं और वीडियो को पूरी देखना। तैयार होते ही बादशाह से आखिर ऐसी कौन सी गलती हुई कि अल्लाह तबारक तआला ने उस बादशाह पर, उसके महल पर और उसकी पूरी आबादी पर अपना अजाब नाजिल कर दिया। यानी बादशाह से वो कौन सा गुनाह हुआ कि जिस गुनाह की वजह से उन सबको हमेशा हमेशा के लिए सफ़े हस्ती से मिटा दिया। किताबों में बनी इसराइल के एक बादशाह का वाकया पाया जाता है। बनी इसराइल का एक बादशाह अपने वजीरों से कहता है कि जिस महल में मैं रहता हूँ ये बहुत पुराना हो चुका है, यानी मेरे बाप दादा परदादा सब के सब इसी महल में रहते थे। अब मेरी खातिर और मेरी आने वाली नस्लों की खातिर एक नया महल तैयार किया जाए, जो महल इस पुराने महल के मुकाबले ज्यादा बड़ा हो, ज्यादा खूबसूरत। अब बादशाह के हुक्म पर महल की तामीर का काम शुरू हो गया। मुसलसल कई सालों तक दिन रात मजदूर काम करते रहे और बादशाह की ख्वाहिश के मुताबिक एक बड़ा ही खूबसूरत वसी और आलीशान महल तैयार कर दिया गया। बादशाह को लोगों ने बताया कि हुजूर आपके हुक्म के मुताबिक हमने महल तैयार कर लिया है, आप आए और एक बार आकर महल का जायजा लें। बादशाह अपनी बीवी को साथ लेकर महल के अंदर दाखिल हुआ और एक एक करके तमाम कमरों का मुआयना करता है। उसकी रंगत, बनावट, खूबसूरती, वो तमाम चीजें देखता जा रहा था, तारीफ करता जा रहा था, साथ ही खुशी से इनामात का ऐलान करता जा रहा था। वो अपने महल का मुआयना करते करते एक खिड़की पर पहुंचता है, बाहर के नजारों को देखता है तो अचानक उसे महल के करीब एक छोटी सी पुरानी टूटी फूटी झोपड़ी नजर आती है। जब बादशाह ने उस झोपड़ी को देखा, देखने के बाद अपने वजीरों से कहता है मेरे महल के करीब ये झोपड़ी मौजूद है, तुमने आखिर इसे यहाँ से हटाया क्यों नहीं? वजीर कहते हैं बादशाह सलामत, दरअसल ये झोपड़ी एक गरीब बेवा बुढ़िया की झोपड़ी है, वो यहाँ अकेली रहती है, उसके आगे पीछे कोई नहीं। हमने उसके हाल पर रहम किया और उसे यहाँ से नहीं भगाया बल्कि रहने दिया। बादशाह कहता है उस बुढ़िया को मेरे सामने लाया जाए। अब उसके वजीर फौजियों को भेजते हैं, सिपाही उस बुढ़िया को बुला कर लाते हैं। बादशाह उस बूढ़ी औरत से कहता है कि माई मैंने नया महल तैयार करवाया है और महल के करीब तेरी झोपड़ी मौजूद है। तेरी झोपड़ी का मेरे महल के करीब होना मखमल में डाट के पैवन की तरह मालूम देता है। जब मैं अपने महल की खिड़की से बाहर का नजारा देख रहा था, मुझे तेरी झोपड़ी नजर आ गई। माई उस झोपड़ी को खाली करके तू कहीं और चली जा। अगर तेरे पास कोई इंतजाम ना हो, हम तेरे लिए इंतजाम किए देते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि तू अपनी झोपड़ी को हमारे महल के करीब से हटा ले। उसकी वजह ये है हम बहुत जल्द अपने महल का उद्घाटन करने वाले हैं। दूर दराज से मेहमान आएंगे, बड़े बड़े राजा महाराजा आएंगे। वो जब मेरे महल का जायजा लेंगे, उन्हें खिड़की से तेरी झोपड़ी नजर आएगी तो उन्हें अच्छा मालूम नहीं देगा और ये मेरे लिए भी शर्म और गैरत की बात होगी। इसलिए बेहतर है कि माई तू कहीं और चली जा और अगर इंतजाम ना हो हम इंतजाम किए देते हैं। इस पर वो बूढ़ी औरत कहती है हुजूर आप हमारे बादशाह हैं, हम आपकी रियाया हैं, हमारी। दोस्तों अगर ये कहानी आप लोगों को अच्छी लग रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। हिफाजत करना, हमारी देख रेख करना ये आपकी जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला ने आपको बादशाहत अता की है। आपकी रियाया में जितने लोग हैं उनमें कोई दुखी नहीं रहना चाहिए, बल्कि सब के सब इत्मीनान और सुकून के साथ अपनी जिंदगी को गुजारें। आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए मैं अकेली औरत हूँ, मेरे ना शौहर है ना कोई औलाद है, मैं बेवा हूँ, आखिर में इस झोपड़ी को छोड़कर कहाँ जाऊंगी? बादशाह कहता है अगर तेरे पास कोई इंतजाम ना हो मैं इंतजाम किए देता हूँ। इस पर वो बूढ़ी औरत कहती है हुजूर आप देख रहे हैं मैं पके हुए फल की तरह हूँ, आज नहीं तो कल दुनिया से रुखसत हो जाऊंगी। ये घर जहाँ मैं डोली में बैठ कर आई थी, ब्याह कराई थी, रुखसती के वक्त मेरे वालिद ने मुझसे कहा था बेटी अब जिस घर में तू डोली में बैठ कर जा रही है उस घर से जनाजे में सवार होकर बाहर निकलना। मैंने अपने बाप से इस बात का वादा
وعدہ کیا تھا اب اس گھر سے باہر میں جنازے میں سوار ہو کر نکلوں گی، لہٰذا آپ مجھے اس گھر میں رہنے دیں، آپ مجھے گھر سے باہر نہ نکالیں۔ اس پر بادشاہ کہتا ہے مائی آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتی؟ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ کے پاس کوئی انتظام نہ ہو میں انتظام کیے دیتا ہوں۔ دیکھیے اگر میں چاہتا تو جبرن بھی آپ سے یہ مکان خالی کروا سکتا تھا، لیکن آپ کی عمر کا لحاظ رکھتے ہوئے میں آپ کے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کرنا چاہتا ہوں، اس لیے میں نے آپ کو بلایا۔ میں آپ سے التجا کرتا ہوں آپ یہ مکان خالی کر دیں، میں آپ کے لیے کہیں اور دوسرا مکان تیار کروا دیتا ہوں۔ اس پر وہ بوڑھی عورت کہتی ہے آپ بس کچھ دن اور انتظار کر لیں، جب میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں گی یہ میرا مکان آپ کا ہوگا، آپ چاہے تو رکھیں چاہے تو اسے ہٹا کر زمین کو صاف کر دیں، لیکن جب تک میں زندہ ہوں اپنی موجودگی میں یہ مکان میں آپ کو نہیں دے سکتی۔ بادشاہ نے اس بوڑھی عورت کو بہت سمجھانے بجھانے کی کوشش کی لیکن وہ ماننے کو تیار نہ ہوئی۔ آخرکار وہ بڑھیا ناراض ہو کر وہاں سے نکلتی ہے، اپنے گھر میں جا کر بیٹھ جاتی ہے اور جاتے جاتے وہ بادشاہ سے یہ کہہ کر جاتی ہے میں جب تک زندہ ہوں میں اس مکان کو خالی نہیں کر سکتی ہوں، آپ اگر زبردستی کرنا چاہتے ہوں تو کر لیں، میں اس گھر کے ساتھ اپنی جان دے دوں گی لیکن گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ بوڑھی عورت گھر کے اندر جا کر بیٹھ جاتی ہے۔ اب بادشاہ نے اپنے چند فوجیوں کو بلایا اور حکم دیا جاؤ جا کر اس گھر کے ارد گرد تم بیٹھ جاؤ۔ وہ بوڑھی عورت کب تک گھر کے اندر بیٹھی رہے گی؟ ایک دن، دو دن، تین دن، جیسے ہی وہ گھر سے باہر نکلے فوراً اس کے گھر کو توڑ دینا اور وہاں پر ایک دیوار بنا دینا تاکہ دوبارہ وہ زمین پر آ نہ سکے۔ اللہ اکبر۔ جب بادشاہ نے یہ حکم دیا اس کے سپاہی نکل گئے، وہ جاسوسوں کی طرح گھر کے آس پاس چکر لگاتے رہے، انتظار کرتے رہے وہ بوڑھی عورت کبھی نہ کبھی اپنی ضرورت کے تحت اس مکان سے باہر تو نکلے گی۔ وقت گزرتا رہا، آخر کار وہ وقت بھی آ گیا، وہ بوڑھی عورت اپنی مجبوری کے تحت اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے، وہ بازار جاتی ہے اپنے کھانے پینے کا انتظام کرنے کے لیے۔ یہاں بادشاہ کے فوجی جو اس کے گھر کے ارد گرد چکر لگا رہے تھے وہ اسی وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے فوراً تیزی کے ساتھ آگے بڑھ کر اس بوڑھی عورت کی کٹیا کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا، اسے فوراً وہاں سے ہٹایا۔ اس سے پہلے کہ وہ عورت واپس آئے انہوں نے وہاں دیوار تیار کر دی تاکہ وہ بوڑھی عورت اس جگہ پر دوبارہ واپس نہ آ سکے۔ کچھ دیر کے بعد وہ بوڑھی عورت جب واپس اپنے گھر آتی ہے تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے اس کے مکان کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہ تھا بلکہ اس جگہ پر ایک دیوار کھڑی تھی۔ اب اس بوڑھی عورت نے جب یہ دیکھا اس سے نہ رہا گیا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے اپنے بوڑھے کانپتے ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا اور رو رو کر اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی یا اللہ میں تو بازار گئی تھی اپنے کھانے پینے کا انتظام کرنے، بادشاہ کے فوجیوں نے جبرن میرے مکان کو توڑ دیا، میں یہاں موجود نہیں تھی لیکن مولا تو تھا، آخر تیری موجودگی میں بادشاہ کے فوجیوں نے یہ کام کیسے کیا؟ اے اللہ مجھے انصاف دلا، اس بادشاہ کے ظلم سے مجھے نجات دلا۔ اللہ اکبر۔ وہ بوڑھی عورت اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر فریاد کر رہی تھی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا جبرائیل فوراً زمین پر جاؤ، بادشاہ کو اس کے محل کے ساتھ، اس کے وزیروں کے ساتھ، اس کی تمام رعایا اور اس پوری بستی کے ساتھ زمین کے اندر گاڑ دو۔ اللہ اکبر۔ جبرائیل علیہ السلام سدرا سے زمین کی طرف آتے ہیں اور اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے بادشاہ کے محل کو، اس پوری کی پوری آبادی کو، آبادی میں رہنے والے تمام لوگوں کو اپنے پروں پر اٹھا لیتے ہیں، آسمان کی طرف بلند کرتے ہیں اور بلند کرنے کے بعد ان سب کو اوندھے منہ زمین کی طرف پٹک دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بوڑھی بیوہ کمزور و بیمار عورت کی دعا کو ایسے قبول فرمایا، ایسے قبول فرمایا کہ اس بادشاہ کی سختی کی سزا صرف بادشاہ کو نہیں بلکہ اس بادشاہ کے ساتھ موجود تمام لوگوں کو بھی بھگتنی پڑی، یہاں تک کہ آبادی کے وہ لوگ جنہوں نے اپنی
आंखों से ये सारा मंजर देखा, लेकिन कोई भी बादशाह के मुकाबले में उस बूढ़ी औरत की मदद के लिए खड़ा न हुआ। वो सब भी अल्लाह के अजाब के हकदार बन गए और उन सबको कयामत तक के लिए इबरत का निशान बना दिया गया। उन्हें सफ़े हस्ती से हमेशा हमेशा के लिए मिटा दिया गया। अल्लाह अकबर। नाज़रीन इकराम, आपने देखा जब कोई किसी गरीब पर, कमजोर पर जुल्म करता है, ज्यादती करता है, तो अल्लाह तबारक तआला उस कमजोर की, उस मजलूम की दुआ को रद्द नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह तबारक तआला अपने ऐसे कमजोर बंदे बंदियों की, मजलूम बंदे बंदियों की दुआओं को फौरन कबूल फरमाता है और सजा सिर्फ एक दो को नहीं बल्कि पूरी की पूरी कौम को दी जाती है, पूरी की पूरी आबादी को दी जाती है। हमें और आपको भी चाहिए, अल्लाह ने अगर इक़्तिदार दिया है, अल्लाह ने ताकत दी है, अल्लाह ने दौलत दी है, अल्लाह ने कोई मनसब और मकाम ओहदा अता फरमाया है, हम कहीं के जिम्मेदार हैं, बड़े हैं, हम कभी किसी कमजोर पर, हम कभी किसी मजलूम पर जुल्म ना करें, ज्यादती ना करें। अगर हमने किसी का दिल दुखाया है, हमारी वजह से किसी ने एक कतरा भी आंसू का बहाया है, अगर उसने टूटे दिल के साथ अल्लाह की बारगाह में अपने हाथों को उठाकर हमारे लिए बद्दुआ कर दी, तो याद रखना हमारी दुनिया भी तबाह हो जाएगी और आखिरत भी तबाह हो जाएगी। अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको ऐसे वाक़यात से सबक हासिल करने, कमजोरों पर जुल्म ज्यादती करने से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन। तो दोस्तों, आप बताएं ये कहानी आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर करें। फिर मिलते हैं